Welcome to my YouTube channel Madni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. अल्लाह अकबर। अब जब सूरत मिला ली फिर अल्लाह अकबर कहकर रुकू में जाएंगे। अल्लाह अकबर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आज शब कदर है और शब कदर में ये 12 रकात नफिल जो हैं आपने ज़रूर अदा करने हैं। मैंने देखा है बहुत सारे लोग और बहुत सारी नफली नमाज़ें पढ़ते हैं, लेकिन ये 12 रकात नफल अक्सर जो हैं वो लोग नहीं पढ़ते, छोड़ देते हैं। हालांकि आप जितनी मर्जी नफली नमाज़ें अदा कर लें, उन सब नफली नमाज़ों में जो अफजल नमाज है ना, नफली नमाज़ों में जो सबसे अफजल नमाज है वो ये 12 रकात नफल नमाज है। लेकिन हम इससे गाफिल हैं, ये वाली छोड़ देते हैं, बाकी सारी रात वो नमाज़ें पढ़ते रहते हैं। और ये बात नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाई कि फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद नफली नमाज़ों में सबसे अफजल नमाज वो ये वाली नमाज है, जो मैं अभी आपको पढ़ के दिखाऊंगा और इसका पूरा मुकम्मल प्रैक्टिकल तरीका बताऊंगा, नीयत से लेकर सलाम फेरने तक। ये मुकम्मल मैं आपको पढ़ के दिखाऊंगा कि आपने इसको किस तरह से अदा करना है। तो ये ज़रूर आपने जहाँ दीगर नफली नमाजें अदा करनी है वहाँ आप ये 12 रकात भी ज़रूर अदा कीजिएगा। इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है, बहुत ज़्यादा अजर सवाब है और ये नमाज अल्लाह को बहुत ज़्यादा पसंद है। और ये हमारे प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप भी ये नमाज अदा फरमाया करते थे। तो आज कोशिश करें, शब कदर है, लैलतुल कदर की रात है, ख़ास रात है और इस रात में इबादत करना 1000 महीनों से ये अफजल रात है। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फ शहर। ये जो शब कदर की रात है ना, लैलतुल कदर की, ये रात 1000 महीने से अफजल है और इस रात में इबादत करना 1000 महीनों की इबादत से अफजल है। तो आप ज़रूर जहाँ आपने दीगर इबादत करनी है, तिलावत कुरान करनी है, ज़िक्र अज़कार में इस रात को गुजारना है, वहाँ आप ये 12 रकात भी ज़रूर अदा कीजिएगा। इस नमाज का वक्त जो है वो शुरू हो जाता है जैसे ही आप इशा के 4 फ़र्ज़ पढ़ लें, ठीक है जी, और 2 सुन्नतें पढ़ लें, उसके बाद आप इसकी जो है वो नमाज आप ये अदा कर सकते हैं। लेकिन जो इसका अफजल वक्त है वो है सहरी का वक्त। जब आप सहरी के लिए उठें तो 10 मिनट पहले उठ जाएं और आपने 12 रकातें उस वक्त अदा करनी है, ठीक है जी, वो अफजल वक्त है। लेकिन उससे पहले भी अगर आप अदा करना चाहें तो कर सकते हैं। चलें जी, नीयत याद रखें, दिल के पुख्ता इरादे को कहते हैं। जुबान से क्या अल्फाज कहने हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। पहले आप ये देखें, मैं अभी आपके सामने इंशाल्लाह पढ़ के दिखाता हूँ। सबसे पहले आपने तकबीर तहरीमा कह के हाथ बांधने हैं, ठीक है जी, और मैं आपके सामने ये ऊंची आवाज से नमाज पढ़ूंगा, ठीक है जी। आपने इसे आहिस्ता आवाज से पढ़ना है, इतनी आवाज हो कि अगर शोर वगैरह ना हो तो आपके अपने कानों तक आवाज पहुंच जाए, ठीक है जी। मैं सिर्फ ऊंची आवाज से इसलिए पढ़ रहा हूँ ताकि आपको समझ आए कि ये नमाज किस तरह से अदा करनी है, ठीक है जी। इस तरह खवातीन जो हैं वो जहाँ खवातीन हाथ बांधे वहीं पर हाथ बांधेंगी, ठीक है। जिस तरह उन्होंने खवातीन रुकू करती हैं उसी तरह करना है, सुजूद भी उसी तरह। मर्द हजरात जिस तरह, यानी अपना अपना तरीका है दोनों का, बैठने का, सजदों का, रुकू का, सुजूद का, ठीक है जी। बाकी पढ़ना किस तरह है, जो क्या इसमें कुछ पढ़ना है, नियत कैसे करनी है, ये दोनों के लिए एक जैसा ही, ठीक है जी। ये देखें जी, तकबीर तहरीमा कह के हाथ बांधेंगे, अल्लाहु अकबर। इसके बाद हम सना पढ़ेंगे, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। सना से पहले हमने कुछ भी नहीं पढ़ना, ठीक है जी। कुछ लोग यहाँ गलती करते हैं, वो सना से पहले तावुज़ और तस्मिया पढ़ते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फिर वो सना पढ़ते हैं। हालांकि तावुज़ और तस्मिया सना से पहले नहीं पढ़ते। हमने जब तकबीर तहरीमा कह ली तो डायरेक्ट हम सना पढ़ेंगे। सना पढ़ ली वला इलाहा गैरु तक, फिर हम औज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे, तावुज़ और तस्मिया, ठीक है जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फिर इसके बाद हम सूरह फातिहा पढ़ेंगे, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। अब आगे साथ सूरत मिलाएंगे और याद रखें, आपको जो भी सूरत याद है ना वो आप सूरत मिला सकते हैं। मानो आपको सूरत इखलास याद है तो आप पहली रकत में सूरह इखलास मिला लें, ठीक है जी। फिर दूसरी रकत में क्या कुछ मिलाना है वो भी बताता हूँ, ठीक है जी। वलद्दाल्लीन आमीन तक पढ़ के फिर हम साथ सूरह इखलास मिला लें या कोई और सूरत, मैं सूरह कौसर मिला लेता हूँ, ठीक है जी। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानियका हुवल अबतर। अब जब सूरत मिला ली फिर अल्लाह अकबर कहकर रुकू में जाएंगे, अल्लाहु अकबर। अब रुकू वाली तस्बीह पढ़ेंगे, सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम
یہ جو رکوع میں تسبیح پڑھی جاتی ہے یہ کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھیں گے، باقی آپ 5 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، 7 مرتبہ، اس سے زائد بھی پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ پڑھ لی، اس کے بعد سمع اللہ لمن حمیدہ، اللہم ربنا ولک الحمد۔ اب بعض لوگ یہ بھی پوچھتے ہیں جی آپ نے اللہم ربنا ولک الحمد کیوں پڑھا؟ تو یاد رکھیں اللہم ربنا ولک الحمد کہہ سکتے ہیں، ربنا لک الحمد بھی کہہ سکتے ہیں، ربنا ولک الحمد بھی کہہ سکتے ہیں، یہ تینوں صیغے درست ہیں، آپ کو جو آسان ہو وہ آپ کہہ لیا کریں، ٹھیک ہے۔ لیکن جو سب سے افضل ہے وہ ہے اللہم ربنا ولک الحمد، یہ کہہ لیا، اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کر سجدے میں جائیں گے۔ اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ اب یہ جو سجدے میں تسبیح پڑھی جاتی ہے یہ بھی کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھیں گے، باقی آپ 5 مرتبہ بھی پڑھ سکتے ہیں، 7 بھی، اس سے زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن کم از کم 3 مرتبہ ضرور پڑھیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ پڑھ لی، اس کے بعد اللہ اکبر، اب دوسرا سجدہ کریں گے، اللہ اکبر، پھر وہی تسبیح سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ یہ پڑھ لی، اب اللہ اکبر کہہ کر دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے، اللہ اکبر۔ اب ہم دوسری رکعت میں سب سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھیں گے، ٹھیک ہے جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر ساتھ سورہ فاتحہ ملائیں گے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ آگے ساتھ سورت ملائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ میں نے پہلے جس طرح پہلی رکعت میں سورہ کوثر ملائی ہے، آپ بھی اس طرح سورہ کوثر ملا لیں، یا کوئی اور سورت ملانا چاہتے ہیں وہ بھی ملا سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اگر آپ کو سورہ اخلاص یاد ہے اور صرف ایک ہی سورت یاد ہے تو وہ بھی آپ ملا سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ ضروری نہیں ہے، اس میں کوئی مخصوص صورتیں نہیں ہیں، جو بھی آپ کو صورت یاد ہو وہ اگر آپ دونوں رکعتوں میں ملانا چاہیں، ٹھیک ہے جی، یا 12 کی 12 رکعتوں میں آپ وہی صورت ملانا چاہیں تو ملا سکتے ہیں، اس میں کوئی مخصوص صورت بھی نہیں ہے، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ یعنی ہر رکعت میں الگ الگ صورت پڑھیں، اگر آپ کو یاد ہے تو ملا سکتے ہیں الگ الگ صورت، لیکن اگر نہیں یاد تو آپ ایک ہی صورت ہر رکعت میں بھی ملا سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سمع اللہ لمن حمدہ، اللہم ربنا ولک الحمد، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر۔ التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو اس طرح کر کے آپ نے 2 رکعتیں کر کے 12 رکعتیں یہ تہجد کی نماز ادا کرنی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب اس کی نیت اگر آپ زبان سے کرنا چاہتے ہیں تو اس طرح کہیں گے کہ 2 رکعت نماز تہجد کی ادا کرتا ہوں یا کرتی ہوں واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ طرف میرا قبلہ شریف اور اللہ اکبر کہہ کر آپ نماز اس طرح 2 کر کے 12 رکعتیں یہ تہجد کی نماز ضرور آپ نے اس رات میں ادا کرنی ہے۔ امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔